बात दरअसल ये है कि हमारे बड़ा मसला ये है कि हम वी आर वेरी फॉन्ड ऑफ री इन्वेंटिंग द व्हील। उससे मेरी क्या मुराद है? जो हम बात करते हैं इंपोर्ट्स को कट करने की, ये कहलाती है इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी। क्या इंपोर्ट्स को कम करके मुल्क की पैदावार बढ़ाएं, सेल्फ सफिशिएंसी। ये सारी पॉलिसी नाकाम हो चुकी हैं। जिस बात की जरूरत है, जिसको बहुत सारे ममालिक ने किया भी है, जिसमें चाइना भी शामिल है, इंडिया भी है, साउथ कोरिया भी है, वो कहलाती है कि हम एक्सपोर्ट्स को किस तरह बढ़ा सकते हैं। जहां तक ताल्लुक है आपकी हुकूमत के खर्चात का, देखिए कोई 11-10 बिलियन डॉलर तो आपका डिफेंस पे होता है, बमुश्किल 2 बिलियन डॉलर सिविलियन गवर्नमेंट पे होता है। और आपको पता है अभी जो लास्ट ईयर का बजट था, 4 ट्रिलियन रुपीज जो थे सबसे ज्यादा, वो तो जो डेट रिपेमेंट से उसमें ही चले गए थे। तो आप थोड़े बहुत अखराजात कमी भी कर लेंगे तो कोई तीर नहीं मारा जाएगा। ये जो अखराजात हैं, इनमें तो कमी के कोई आसार है ही नहीं, ना डेट सर्विसिंग में, ना ही डिफेंस में, ना ही आपकी जो गवर्नमेंट है स्ट्रक्चर है। अब आप करेंगे क्या? आमदनी बढ़ाएं। आमदनी बढ़ाने में हमारा किसी का मूड नहीं है, इसलिए कि सबसे बड़ा जो मसला है हमारे यहाँ, वो सारे वसाइल जो है वो रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया जाता है। तो ये जो हम बात करते हैं रिफॉर्म्स की, तो बहुत सारे लोग 1978-79 में जो है वो कार्रवाई करती, उनकी रिफॉर्म उसी वक्त शुरू हुई थी। इंडिया में उस वक्त शुरू हुई थी 1991 में, जब इंडिया को फिजिकली अपने जो गोल्ड था वो गिरवी रखना पड़ा था कर्जे हासिल करने के लिए, IMF से बेल आउट के लिए। कोई अप्रोप्रिएट टाइम नहीं होता। मिस्र ने डिले किया है वो 3 बिलियन डॉलर जो है बेल आउट के लिए। तो प्लीज, टर्की का हाल तो बहुत बुरा है। टर्की में पता नहीं इन्फ्लेशन 80% है। हमारे लोग उनके वज़ीर-ए-आज़म से मशवरे करने जाते हैं। अब आप, मैं क्या कहूं तो आप क्यों नहीं जाते? आप कुछ नहीं। मैं कहता हूं कि अगर अपनी की बात करें तो सुन लेनी चाहिए, मशवरा करके। मैं तो मनमोहन सिंह से बात कीजिए कि मनमोहन सिंह ये बताइए कि आपने 90s में और उसके बाद जो है इंडिया की इकोनॉमी जो बिल्कुल बहुत ही खराब हालत में थी, उसको बैंक करप्सी से निकाला आपने, एक शाइनिंग स्टार कैसे बना दिया। हम ये बात नहीं करेंगे। हम इस बात पे जो है तालियां बजाते हैं कि हमारे वजीर खारजा ने ऐसी तकरीर कर दी। साहब, तकरीर से क्या आती है? इंडिया के रिजर्व जो है 550 बिलियन डॉलर के हैं। आपके रिजर्व तो नहीं। आप इंडिया के खिलाफ जितनी ही तकरीरें कर ले, आपकी जो हालत, वो आप इस काबिल नहीं है कि आप एक हफ्ते 3 दिन भी जंग लड़ सके। तो हम कब तक हकायक जो है मुंह चुराएंगे? एक कहूंगा कि हमारी टेक्नोक्रेट्स की बात होती है, माफ कीजिएगा, जो ये रिटेल बैंकर्स जो हैं और ये जो अकाउंटेंट्स जो हैं, ये टेक्नोक्रेट्स नहीं है। ये हमारा ही मुल्क है जहाँ अकाउंटेंट्स कहा जाता है। अगर आप किसी को ले आइए, मिसाल के तौर पे जनाब हफीज पाशा साहब हैं, यकीनन मैं उनका एहतराम करता हूँ, वो टेक्नोक्रेट, वो पब्लिक फाइनेंस में उनका PhD किया है। मिफ्ताह इस्माइल साहब हैं, यकीनन वो बहुत काबिल क्वालिफाइड आदमी। जी यूसुफ भाई, आपका ना कुछ इंटरनेट का मसला आ रहा था। बहरहाल मैं वॉर की बात आपने छेड़ी ठीक हो गया? जी, अब बेहतर है, अब बेहतर है। लेकिन आप अभी वॉर का आपने जिक्र किया तो मुझे ये याद आया कि अभी देखिए, अभी तो मिलिट्री ऑपरेशन की बातें हो रही हैं, जो TTP कर रही है। 100 से ज्यादा हमले पिछले चंद महीनों में हुए हैं हमारी आर्मी पे, पुलिस पर। और फहद, अगर ये इस ऑपरेशन की भी तो एक एक्सपेंस होगा, कॉस्ट होगा ये, और ये ऑपरेशन सिर्फ जो है एक लिमिटेड तो नहीं होगा, क्योंकि ये तो बॉर्डर पर है, इसमें बहुत से वसाइल खर्च होंगे। तो इसको कौन फाइनेंस करेगा? अभी तो इस वक्त भी अमेरिका बहादुर की वो इनायतें तो नहीं है पाकिस्तान के ऊपर, जो एक जमाने में हुआ करती थी। तो ये भी एक सवाल बहुत बड़ा उठ गया कि ये तो मजीद स्ट्रेन करेगा इकोनॉमी को। क्या कहेंगे फहद इसके ऊपर आप? नहीं, बिल्कुल, ये बात बिल्कुल सही है कि देखें, जब तक अमेरिका अफगानिस्तान में मौजूद था और हमें जो है वो कोलिशन सपोर्ट फंड के मद के अंदर पैसे दे रहा था या किसी और तरीके से हमें पैसे दे रहा था, तो इस तरह के ऑपरेशंस करना जो था हमारे लिए फिस्कली जो था,
ٹھیک ہے. میں ملٹری اور اسٹریٹجی کے حوالے سے تو بات نہیں کر سکتا بالکل, کیونکہ وہ میرا ایریا آف ایکسپرٹیز نہیں, لیکن میں کہہ سکتا ہوں کہ اچھا فزیکلی وہ ہمارے لیے, یعنی کہ لوگ جو اس میں لوگ انوالو ہیں ان کو پیسے دینے کے لیے, ان کے لیے جو ان کے اوپر اخراجات آتے ہیں, ان کے اوپر جو اسلحے کے استعمال کے اخراجات آتے ہیں, وہ ممکن تھا کہ نہیں. وہ پیسے جو تھے ہمیں کہیں اور سے مل رہے تھے, اور اب وہ پیسوں کے وسائل جو ہیں ہمیں درکار نہیں ہیں. ٹھیک ہے, فی الحال تو ہمارے پاس یہ پوزیشن یہی ہے نا کہ جی اچھا یہ سارے کے سارے خرچے جو ہیں یہ ہمیں مملکت پاکستان کو یا جو حکومت پاکستان کو یہ خود سے کرنے پڑیں گے. پچھلے دنوں ہمارے پاس جو ہے وہ ہمارے فورن منسٹر کا جو بلاول بھٹو صاحب کا ایک بیان آیا کہ امریکہ جو ہے وہ اس بات پہ آمادہ ہے کہ وہ ہمیں بارڈر سیکیورٹی کے لیے فنڈز فراہم کرنے کے لیے تیار ہے. اب یہ صرف بیان ہے, اس کا کوئی امپیکٹ ہمیں نہیں معلوم کہ جی اچھا مٹیریل امپیکٹ کیا ہے, کہ آیا کوئی ایگریمنٹ سائن ہو گیا ہے, کوئی MOU سائن ہو گیا ہے, کوئی اس کے اوپر فردر بات چیت ہو رہی ہے, اس کی ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے. تو ہم یہی اسیوم کر سکتے ہیں کہ یہ صرف ایک بیان ہے جو کہ دیا گیا ہے شاید لوکل سیاسی حوالے سے یا کسی اور وجہ سے, لیکن اس کی کوئی مٹیریل امپیکٹ نہیں. تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ امریکہ کی ایبسنس کے بعد, کے جانے کے بعد اس خطے سے یہ سارے اخراجات جو ہے ہم کیسے پورے کر سکیں, اور اس کے بعد جو اپنی اندرونی جو معیشت کے حوالے سے مشکلات کا سامنا ہے وہ میرے خیال میں ایک بہت بڑے چیلنج کا پاکستان جو ہے یہ the government of Pakistan will find it very difficult to actually mount a challenge to the insurgents, to the terrorists, without external support that was available to it for the past 2 decades and is no longer available to it right now. بالکل بالکل بہت بڑا چیلنج ہے. بہرحال ہمارا وقت بالکل شو کا ختم ہونے کو ہے. میں یوسف صاحب آپ کی طرف دوبارہ لوٹتا ہوں, اور اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے شروع میں بھی کہا کہ سیاست اور معیشت الگ نہیں ہو سکتے. ہمارے کچھ دوست ہیں وہ بڑی ٹویٹر پہ بحث کر رہے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ اس کو سیپریٹ کریں, سیاست اور جو معیشت ہے وہ الگ الگ ہوتے ہیں, اور اس میں بڑی ایک تو یہ جو اس وقت پاکستان میں سیاسی ہیجان اور بے یقینی تو کہیں سے ختم ہونے کو نہیں ہو رہی. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم کیا پھر اسی طرح ایک اس اکنامک کرائسس کی لپیٹ میں رہیں گے؟ آپ کو یہی دکھائی دے رہا ہے اگلے چند مہینوں میں, اگلے الیکشن تک؟ اور مختصراً بتائیے ذرا. میرے خیال سے یوسف صاحب فہد یہی سوال میں آپ میرے خیال سے جی یوسف بھائی تھینک یو. ایک بہت بڑی غلط فہمی پائی جاتی ہے ہمارے یہاں, وہ یہ کہ ہم کوئی نیو لبرل پالیسیز جو ہے وہ فالو کر رہے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. یہ جو پالیسی ہے یہ ہمارے یہاں اس کو کہنا ہے یہ ایلیٹ کیپچر ہے, جہاں ایلیٹ نے ملک کے وسائل پہ قبضہ کر رکھا ہے. نیو لبرلزم میں تو آپ ڈی ریگولیشن کرتے ہیں, اکانومی کو کھولتے ہیں, یہاں حکومت پہ شکنجے میں پھنسی ہوئی ہے ایلیٹس کے. یہ نیو لبرلزم ہرگز نہیں ہے. اس میں نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے, میرے خیال سے یہ وضاحت کرنا ضروری ہے. اور اسی لیے اس جو ایلیٹس اکانومی ہے اس کا سارا دار و مدار اس بات پہ ہے کہ ملک کے وسائل پہ, خاص طور پہ ریئل اسٹیٹ سے پیسے کمائے جائے, اور خرچہ جو ہے وہ بیرونی ملکوں سے امداد لے کے کیا جائے. اسی لیے ہمارا جو ڈیٹ لیولز ہے وہ بڑھتے چلے گئے ہیں. ان دو باتوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے, اور ان دونوں باتوں کا براہ راست تعلق جو ہے آپ کی سیاست سے ہے, جس طرح سے سیاست چلتی ہے.